बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। हमने अब तक हक खतीब नाम के फितने को बेनकाब करने की जिद्दोजहद की है, लेकिन आज से अब से हम इस फितने के खात्मे की तहरीक का आगाज कर रहे हैं और इसके लिए इंशाअल्लाह अज़ीज हम एक मर्तबा फिर हक खतीब के आस्थानों पर जाएंगे और अब की बार तब तक वापस नहीं लौटेंगे जब तक इसके ये अड्डे मुकम्मल तौर पर बंद नहीं हो जाते। हम इस तहरीक, इस जिद्दोजहद और इस मिशन में आप सबको भी शामिल होने की दावत देते हैं और आप सब इस तहरीक में कैसे शामिल हो सकते हैं ये मैं अभी कुछ देर में आपसे अर्ज करूंगा, लेकिन पहले ये बताना जरूरी है कि इस फितने का खात्मा क्यों अहम है। आप तसव्वुर कीजिए कि खुद को सिपा सालारे खत्म नबूवत कहने वाला ये शख्स जब दुनिया देखती होगी तो हमारे बारे में, खत्म नबूवत के मकसद के बारे में, इस्लाम के बारे में, मुसलमानों के बारे में वो क्या तासुर कायम करती होगी। सो हम सबको मिलकर इकट्ठे होकर इसके नाम निहाद आस्थानों के बाहर जमा होकर सारी दुनिया को यह पैगाम देना है कि हक खतीब नाम का ये फ्रॉडिया, ये जालसाज, ये ढोंगी, ये नौटंकी हमारी नुमाइंदगी नहीं करता। ये शख्स दीन इस्लाम की नुमाइंदगी नहीं करता, ये शख्स खत्म नबूवत के मकसद की नुमाइंदगी नहीं करता। हमें दुनिया को बताना होगा कि ये शख्स शरीयत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुमाइंदगी नहीं करता। हमें दुनिया पर यह बात वाज़ेह करना होगी कि ये किसी सूरत भी तरीक़त की, दरगाहों की, खानकाही निज़ाम की नुमाइंदगी नहीं करता। और तब तक हमें अपनी ये जिद्दोजहद जारी रखना होगी जब तक ये फ्रॉडिया अपने फ्रॉड करने से बाज नहीं आ जाता, जब तक इसके फ्रॉड के अड्डों को सील नहीं कर दिया जाता। सो हम सब मिलकर इंशाअल्लाह अज़ीज आज से उस तहरीक की बुनियाद रख रहे हैं जिसका इख्तिताम इस जालसाज फितने के खात्मे पर होगा इंशाअल्लाह। आप तसव्वुर कीजिए कि वो मजलूम लोग जो कैंसर जैसी मूजी अमराज में मुब्तला हैं, जो गुर्दों की अमराज में मुब्तला हैं, जिन्हें जिंदगी ने पहले ही बहुत सारी तकालीफ दे रखी हैं, ये जब इस बदबख्त के पास जाते हैं तो मजीद लूटने का सिलसिला शुरू हो जाता है। ऐसी अनगिनत कहानियां हैं कि जहां लोग इसके पास गए और इसने सिर्फ लंगर के नाम पर अपने नजरानों के चक्कर में उनका दुनियावी इलाज रुकवा दिया और वो तड़पते तड़पते इस दुनिया से रुखसत हो गए। ये 8 दफा गए हैं, हमने 7 दाम कराने थे, 8 कराए हैं, उसका फायदा ये है आपके सामने। कोई फर्क नहीं पड़ा, 0% भी नहीं। मेरी सिस्टर है, उनका बेटा था तो वो 6 से 7 महीने उधर जाते रहे, उसके बाद उसका 11 साल का जवान बेटा था, उसकी डेथ हो गई। पीर बाबा हक खतीब साहब है, आप उनके पास जाएं या उनके पास जाएंगे तो आपका बच्चा जो है वो बिल्कुल सेहतयाब हो जाएगा। वो रिकवर नहीं कर सका, वफात हो गई, उसकी वफात हो गई। कितने घर बर्बाद हुए इसके फ्रॉड के चक्कर में, कितने लोग एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर गए इसके फ्रॉड के चक्कर में, कितनी इज्जतें पामाल हुई इस धोखेबाज और जालसाज की वजह से। और हम सब मिलकर इंशाअल्लाह अज़ीज उन तमाम लोगों को इंसाफ दिलाएंगे, लेकिन सबसे अहम दुनिया पर यह बात वाज़ेह करेंगे कि खत्म नबूवत जैसे हसास और नाजुक मकसद से इस जैसे हुलिये के इंसान का कोई ताल्लुक नहीं है। ये जर्क बर्क लिबास पहने हुए फ्रॉडिया हमारी नुमाइंदगी नहीं करता इस हसास तरीन मकसद में। ये बात दुनिया पर वाज़ेह करना बहुत ज़रूरी है और यही वो बुनियादी बात है कि जिसके लिए मैं समझता हूँ कि जान भी चली जाए लेकिन इस फितने को बेनकाब करना और इस फितने को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। मैंने अपने तई इसके आस्थानों पर जाकर इसके चेलों, इसके गुंडों और इसके बदमाशों के दरमियान जाकर ये बात साबित कर दी कि मैंने अपने हिस्से का काम किया। जुर्रत से, हिम्मत से, अपनी जान हथेली पर रखकर, अपनी टीम के लोगों की जान खतरे में डालकर हमने इस शख्स को बेनकाब किया। अब कोई ऐसी चीज नहीं रह गई, कोई ऐसा सवाल नहीं रह गया कि लोग सोचे कि शायद अब भी हक खतीब हक पर है या हक खतीब वाकई अल्लाह का वली है या हक खतीब के पास वाकई कोई करामत है। हर चीज बेनकाब हो चुकी, इसकी तमाम तर करामात साबित हो चुकी कि वो महज करतब है। यह साबित हो गया कि ये शख्स कुरान मजीद की एक आयत तक भी नहीं पढ़ सकता। हम बार बार इससे कहते रहे कि आप एक आयत हमें सुना दें। आप अल्लाह के कलाम से लोगों को शिफा देते हैं या पढ़ते हैं? कलाम से क्या पढ़ते हैं? देखिए मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता हूँ, इसमें किसी का कुछ। इसका यह कहना था कि मैं सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़कर दम करता हूँ। तसव्वुर करें
اس شخص کو اگر سورہ فاتحہ بھی آتی ہوتی تو ہمیں کم سے کم یہ اس دن 4 گھنٹوں تک ہم مستقل اس سے مطالبہ کرتے رہے تو اس سورہ فاتحہ ہی ہمیں پڑھ کر سنا دیتا. تو ایک ایسا شخص جو بسم اللہ بھی ٹھیک طرح سے نہیں پڑھ سکتا وہ کیسے نمائندگی کر سکتا ہے آپ کی اور میری, آپ کے اور میرے عقیدے کی, آپ کے اور میرے اسلام کی, آپ کے اور میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. تو ہمیں حرمت رسول کی خاطر, ختم نبوت کے تحفظ کی خاطر اس فتنے کو اس کے انجام تک پہنچانا ہے. آج سے ہم سب تیاری کا آغاز کرتے ہیں. تاریخ کا اعلان بھی انشاءاللہ جلد کیا جائے گا اور اس تحریک کے نام کا اعلان بھی جلد کیا جائے گا. اور میری آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ بھی سجیسٹ کیجئے کہ ہمیں اس تحریک کا کیا نام رکھنا چاہیے جہاں حق خطیب جیسے فتنوں کو ہم خود سے الگ کر کے دکھائیں اور دنیا کو یہ بتائیں کہ یہ لوگ ہماری نمائندگی نہیں کرتے, اور بالخصوص ختم نبوت کے حوالے سے یہ چہرہ نہیں ہے. ہم دنیا کو بتائیں کہ ختم نبوت کے حوالے سے ہمارا عقیدہ اور ہمارا نظریہ کیا ہے. ہم سب مل کر علماء اور مشائخ کی سربراہی اور سرپرستی میں دنیا کو یہ پیغام دیں کہ ہمارے لیے حرمت رسول کتنا حساس, کتنا سنجیدہ اور کتنا نازک معاملہ ہے. انشاءاللہ العزیز اس فراڈیے کو اس کے انجام تک پہنچا کر ہم یہ واضح پیغام دیں گے کہ اسلام یہ نہیں ہے, اسلام کا یہ حلیہ نہیں ہے جو ہمیں حق خطیب کی شکل میں نظر آتا ہے. اسلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا کہ آپ منہ سے کیلیں نکالیں, آنکھ سے زنجیریں نکالیں, خواتین کا استحصال کریں, بچوں کا استحصال کریں, مریضوں کا استحصال کریں, غریبوں اور مساکین کا استحصال کریں, محض اپنے نذرانوں کے چکر میں, محض لنگر کے نام پر ان تمام غریبوں اور مریضوں سے پیسے بٹورنے کے لیے ہم اسلام کا اصل چہرہ دنیا کے سامنے رکھیں سب مل کر انشاءاللہ العزیز. لیکن اس سے پہلے ہم سب کو متحد ہونا ہے, ہم سب کو اکٹھے ہونا ہے, اور اس کے لیے میری آپ سب سے درخواست ہے کہ ہمارا ایک پلیٹ فارم آلریڈی موجود ہے. آپ سب آئیے اور ہم سب حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جانباز بن کر آگے بڑھتے ہیں اور دنیا کو اسلام کا اصل چہرہ دکھاتے ہیں. دنیا کو بتاتے ہیں کہ ہمارے نزدیک حرمت رسول کا معاملہ کتنا حساس ہے, کتنا سنجیدہ ہے اور کتنا اہم ہے. تو اس کے لیے ہم ایک مرتبہ پھر حق خطیب کے آستانوں پر جائیں گے اور اب کی بار انشاءاللہ العزیز ہم وہ طاقت, وہ قوت, وہ فورس بن کر دکھائیں گے کہ اس کے آستانے جو کہ اصل میں اس کی کمائی کے اڈوں کے طور پر کام کر رہے ہیں اب مزید نہ چل سکیں. تو میری آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ saream.org saream.org اس میں دائیں جانب ایک فارم موجود ہے جس پر بیکم اے ممبر کا آپشن ہے. آپ جائیے, اپنا نام, اپنا شہر کا نام, اپنا کانٹیکٹ نمبر اس پر دیجئے. ہم انشاءاللہ العزیز اگلے کچھ دن تک اس فورس کو تشکیل دیتے ہیں, اس طاقت اور اس قوت کو مجتمع کرتے ہیں اور پھر حتمی وار کرتے ہیں حق خطیب اور اس جیسے باقی فتنوں پر انشاءاللہ العزیز. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ العزیز ہم سب مل کر صحیح معنوں میں محبت رسول کی شمع روشن کریں گے اور انشاءاللہ العزیز اس فتنے کو اس کے اختتام تک پہنچائیں گے. تاریخ کا اعلان بہت جلد, تحریک کے نام کا اعلان بہت جلد, لیکن تحریک کے مقصد کا اعلان ہو گیا اور آج سے اب سے ہم تمام لوگ اس پر کام کا آغاز کریں. ہم سب مل کر اس فتنے کو شکست دیں گے انشاءاللہ. پاکستان زندہ باد.